अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुख़्तलिफ़ सियासी पार्टियुनि पारां जलसा, प्रेस कॉन्फ्रेंसिस ऐं जलसे में हिमायत ऐं मुख़ालिफ़त जा हिक ॿिए जे ख़िलाफ़ जेके बयान आहिनि। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जे अॼोके जेको जलसो नौशेरा उन जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त बिलावल भुट्टो ज़रदारी बिल्कुलु वाज़े चयो त अगरि इलेक्शन खां पहिरीं नतीजनि खे फिक्स करणो आहे त पोइ इलेक्शन जो को बि फ़ाइदो न आहे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी चयो त इन तरह अगरि चूंडूं थियूं जेके साफ़ ऐं शफ़ाफ़ न हूंदियूं त जेकॾहिं को वज़ीर आज़म ठहियो त ॿियो उन जे ख़िलाफ़ धांधली जो इल्ज़ाम हणी धरणा हणणु शुरू करे छॾींदो। बिलावल भुट्टो ज़रदारी इहो बि चयो त सियासी मंशूर ऐं सोच जे मुताबिक़ अवाम वटि वञी करे इलेक्शन विढ़णु घुरिजे। असांखे इंतज़ामिया जी मदद न वठणु घुरिजे ऐं पीपल्स पार्टी खे कंहिं बि इंतज़ामी मदद जी ज़रूरत न आहे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। गॾोगॾु बिलावल भुट्टे जी तनक़ीद न रुॻो नून लीग ते पर पीटीआई ते बि। नून लीग जे हवाले सां बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणो त मियां साहब इहो ॿुधाए त मियां साहब केतिरनि माण्हुनि खे रोज़गार ॾिनो। मियां साहब इहो चाहे थो त सिर्फ़ु जेको बिज़नेस क्लास माण्हू आहे उहो ई अमीर थिए, जॾहिं त उहो ग़रीबनि जे लाइ का बि सोच नथो रखे। जॾहिं त पीटीआई जे अॻवान जे हवाले सां बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवणो हो हिकिड़ो वज़ीर आज़म उहो बि हो जेको चवंदो त हिन खे बि जेल मोकिलिणो आहे, हुनखे बि जेल मोकिलिणो आहे। अॼु ॾिसो त हू पाण जेल में वेठो आहे, उमीद त हुनखे सेखत अची वई हूंदी। इन समूरी सियासी सूरत हाल जे हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे जिन महिमाननि अॼोके प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे उन्हनि जो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीटीआई जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ एडवोकेट मुमताज़ गोपांग साहब असांखे जॉइन कयो आहे। भली कार तव्हां असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। पीपल्स पार्टी जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ नईम अवान साहब मूंसां गॾु आहिनि। आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में जॉइन किया। जॾहिं त नून लीग जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ फहद शफीक मूंखे फ़ोन लाइन ते जॉइन किया। फहद साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में जॉइन किया। गोपाल साहब, क्या छा चवंदो अॼु जेको जलसो हुअं ई पीपल्स पार्टी जेको आहे सो तमामु घणा हिन वक़्तु मुख़ालिफ़त में बयान ॾिए पई, चाहे उहा नून लीग जी मुख़ालिफ़त हुजे चाहे उहा पीटीआई जी हुजे। पीटीआई जे हवाले सां हुनजो चवणु हो त हिकिड़ो उहो वज़ीर आज़म हो जेको जॾहिं वज़ीर आज़म हो त इहो ॻाल्हियूं कंदो त हुनखे बि जेल मोकिलिणो आहे, हुनखे बि जेल मोकिलिणो आहे। पंहिंजी ग़लति पॉलिसियुनि जे करे अॼु हू जिते आहे, उमीद त हुनखे सबक़ु मिली वियो हूंदो। महिरबानी सभिन। ऐं हक़ीक़त इहा आहे त तव्हां ऐं असां सभु तक़रीबन हिन वक़्तु प्रेस ऐं पॉलिटिकल माण्हू जेको आहे सो पॉलिटिक्स खां अवेयर थी चुका आहियूं। जॾहिं त एतिरनि टीवी चैनलनि जे हूंदे ऐं एॾी फास्ट सोशल मीडिया जे हुजण जे करे जेको आहे सो का शइ हिन वक़्तु मुंहिंजे ख़्याल में लिकण वारी आहे ई कान। जेका बिलावल साहब ॻाल्हि करे पियो त भई जेको आहे सो हुनखे सेखत अची वई हूंदी या हिन तरीक़े सां चवंदो हुयो त हू बि जेल वेंदो, ही बि जेल वेंदो, त शायदि बिलावल साहब थोरो पंहिंजो माज़ी पोइ ते ॾिसी अचे त हुनजे वालिद साहब खे 11 साल इन्हनि ई माण्हुनि जेको आहे सो जेल में रखियो। हे त 2-3 महीननि जे लाइ के पिया को कुझु 2-3 स्टेटमेंटूं ॾेई ॿाहिरि विया हलिया। त मुंहिंजे ख़्याल आहे त उन हिननि सिर्फ़ु इहो पीटीआई जे लाइ सादुर न आहे त उहो पीटीआई सिर्फ़ु इन ते सोचे ऐं इन ते अमल करे या इन ते इहे शयूं थियनि थियूं, पर पीपल्स पार्टी पंहिंजा माज़ी ॾिसे त उन्हनि ते बि इहो ई हशर रहियो आहे। ऐं उन खां पोइ जेकॾहिं इन ॿियनि शयुनि जे लाइ चइजे त नून लीग ऐं पीपल्स पार्टी जो त इहो वतीरो रहियो आहे, हिक ॿिए खे जेको आहे सो केसनि में फासाइण, ॿियो टियों। त मुंहिंजे ख़्याल में इहो स्टेटमेंट त को हिकिड़ो इहो सियासी स्टेटमेंट थी सघे थो। ऐं हिन वक़्तु पॉलिटिक्स खे थोरो सो डायनामिक चेंज जेका थिए पई, जेका चेंजिंग ॾे वञे पई, उनजो हिकिड़ो स्क्रिप्ट थी सघे थो। बाक़ी का अहिड़ी का सुठी मुंहिंजे ख़्याल में स्टेटमेंट बिलावल साहब जी मूंखे नथी लॻे। नईम साहब, क्या कहेगा साफ शफाफ इलेक्शन के हवाले से? एक तरफ जरदारी साहब कहते हैं कि हमें पूरा भरोसा है इलेक्शन कमीशन पे कि वो साफ शफाफ इलेक्शन का इनेकाद करेगी। दूसरी जाने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं कि उनको शकूक शुबात हैं। वो कहते हैं अगर इलेक्शन से पहले नतायज को फिक्स करना है तो फिर ऐसे इलेक्शन का क्या फायदा अगर इलेक्शन साफ और शफाफ नहीं होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, 2018 की जो तारीख थी वो दोबारा इस वक्त दोहराई जा रही है और 2018 के अंदर भी वो पार्टियां जैसे कि एमकेएम है, आपको पता है, फिर बाप पार्टी है और ऐसी 10 पार्टियां मिलाकर पीटीआई को जो है एक वज़ीर आज़म जो है वो बनाया गया। और आखिरकार फिर अदम एतमाद आया। अदम एतमाद के अंदर जिस तरीके से वो पार्टियां छोड़ के चली गईं और तारीख इस बात को दोबारा दोहराने जा रही है कि वही पार्टियां इस वक्त जो है वो बनू के एक पूरी फिल्म तैयार की गई है और एक ऐसे शख्स को जो है वो बुलाया गया है जिसके प्लेटलेट्स कभी कम हो जाते थे, कभी बढ़ जाते थे और आखिरकार बहरहाल वो मुल्क पे आ गया। अब आ गया मुल्क के अंदर। हम हमेशा जमहूरियत की बात करते हैं और अगर जमहूरियत की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बात नहीं करती तो ये कब्रिस्तान भी पीपल्स पार्टी से भरे नहीं होते। हम आज भी कह रहे हैं कि शफाफ इलेक्शन होने चाहिए। उसकी वजह ये कि पहले ही इस मुल्क के ऊपर ये 3.5 साल जो हुक्मरान इस मुल्क पर मुसल्लत रहे और उन्होंने जो हाशर नाशर किया, इस मुल्क का GDP रेट 5.8 से ले जाके 1 पे खड़ा किया,
اس ملک کے اندر مہنگائی اس حد تک لے گئے کہ غریب آدمی کا جینا جو ہے وہ دشوار کر دیا گیا، اور آخر کار جو ہے وہ جو اس ملک کو ڈیلیور کر کے گئے انڈے، مرغیاں، کٹے، WCیاں، پھر بھنگ سے ملک جو ہے وہ معیشت ٹھیک ہوگی، پھر جو ہے وہ زیتون کے تیل سے معیشت ٹھیک ہوگی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دوبارہ اگر یہ تاریخ دوبارہ اس کو دہرایا گیا تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہمیشہ عوام کی عوامی پارٹی ہے، اور ہم دوبارہ میرا آپ کو نہیں لگ خیال رہا کہ ہے ہم یہ دہرائیں تاریخ دیں گے۔ دوبارہ سے دہرائی جا رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے بالکل ایسا ہی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں نا کہ ابھی MQM کو جس طریقے سے منایا گیا، اور MQM کے اندر جس طریقے سے دھڑے تھے ان کے، ایک حیدرآباد دھڑا تھا، پھر ایک نرسری پہ ایک دھڑا تھا، پھر ایک دھڑا ان کا لانڈی میں ایک دھڑا تھا، سارے دھڑے پہ لے اکٹھے کیے گئے، پھر ان دھڑوں کو جو ہے ایک پلیٹ فارم دیا گیا، اس پلیٹ فارم سے پھر یہ اسلام آباد پہنچے، وزارتوں کی گفتگو ہوئی اور آخرکار ان کو لے جایا گیا۔ پھر آپ کو پتا ہے کہ باپ پارٹی جس کے لیے خود جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی اگر آپ ماضی میں اسٹیٹمنٹ اٹھائیں کہ باپ پارٹی جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی مل جاتی ہے، اور ہر اس کے ساتھ ملتی ہے جن کے پیچھے آمریت جو ہے وہ پھل پھولتی ہے اور آمریت اس کو جو ہے وہ چلاتی ہے۔ تو ہم تو کہہ نہیں رہے، ہم تو وہ باتیں دہرا رہے ہیں جو ماضی کے اندر جو ہوتی رہیں، لیکن اگر اسی ماضی کو اگر دوبارہ دہرانا تو پھر وہ جو ووٹ کو عزت دو والا نعرہ تھا ٹھیک، وہ نعرہ کہاں چلا گیا؟ اسی حوالے سے میرے ساتھ فہد شفیق نے بھی جوائن کیا۔ فہد صاحب، گفتگو آپ نے سنی، پھر ووٹ کو عزت دو والے نعرے کی کیا جو ہے حیثیت رہ جاتی ہے اگر ماضی کو ہی دہرانا ہے؟ یہ خدشہ ہے پیپلز پارٹی اور PTI کا، جس کا برملا اظہار بلاول بھٹو زرداری کر چکے ہیں کہ اگر انتخابات سے پہلے ہی نتائج کو فکس کرنا ہے تو پھر ایسے الیکشن کا کیا فائدہ؟ کیا کہیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ سبین، آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا۔ میں سب سے پہلے تو ایک بات کہنا چاہوں گا کہ یہ وہی دہرانے والی بات آپ کی مجھے سمجھ میں نہیں آئی۔ ڈیفینیٹلی میاں نواز شریف نے اپنا اسٹیک، پولیٹیکل اسٹیک جو ہے داؤ پہ لگایا تھا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ان کے اوپر جو کیسز بنے انہوں نے ان سارے کیسز کو فیس کیا، 100 سم تھنگ کیسیاں وقتی نیب عدالتوں میں۔ اس کے بعد وہ ڈیفینیٹلی بیمار تھے، وہ لندن گئے، انگلینڈ گئے، وہاں جا کے انہوں نے علاج کرایا، اور میرا قائد پھر ایک دفعہ اس نے ہمارا سر فخر سے بلند کیا۔ جو یہ لوگ بولتے تھے بیٹھ کے سب کہ میاں نواز شریف نہیں آئیں گے، میں آپ کو ایک کلپ بھی بھیجوں گا، وہ آپ چلائیے گا۔ جی، سارے لوگوں نے یہ بات بولی تھی کہ نواز شریف نہیں آئیں گے۔ یہ وہی آدمی ہے جو اپنی بیٹی کو لے کے آیا تھا، اولاد کو کوئی سیکریفائز نہیں کرتا۔ جب سزا ہوئی تھی اس کو پتا تھا کہ جہاز سے اترتے ہی اریسٹ ہو جائیں گے، اور ہوئے تھے، مریم نواز بھی ہوئی اور میاں نواز شریف بھی ہوئے، لیکن وہ پھر بھی آئے تھے۔ تو الحمدللہ ہم بھاگنے والوں میں سے تو کسی صورت نہیں ہے، اور ابھی بھی آئے، اور آتے ہی انہوں نے کورٹ کو سرنڈر کیا ہے کہ جیسے آپ بولیں، تو کورٹ نے ان کو بیل دی ہے۔ اب فردر ان کے کیسز چلیں گے اور وہ ہر پیشی پہ خود جاتے ہیں۔ کل بھی ان کی پیشی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کل بھی وہ خود جائیں گے۔ تو الحمدللہ یہ جو بات ہے، اور جہاں تک میرے بھائی نے نعیم اوان صاحب نے بات کی ہے، میرے بڑے اچھے دوست بھی ہیں، نعیم اوان صاحب کو میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ یہ وہی باپ پارٹی ہے جو کچھ دنوں پہلے آپ کے پاس تھی۔ آپ کے پاس انہوں نے شمولیت کر لی تھی، آپ کے ساتھ مل گئے تھے، زرداری صاحب سے میٹنگ کی تھی، بلاول صاحب سے میٹنگ کی تھی۔ اب ان کو ایک چیز نہیں سمجھ میں آئی، ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ ان کی بات نہیں بنی، تو انہوں نے ہمیں اپروچ کیا۔ جب انہوں نے ہمیں اپروچ کیا تو ہمارے ساتھ ان کی بات بن گئی۔ تو یہ اس میں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ باپ پارٹی تو ہم نے اس پہ ایک محاورہ، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں یہ بات بولی تھی کہ باپ ادھر جا رہے ہیں۔ تو میں ان کو یہ بات بتاؤں کہ باپ تو ادھر جا رہا ہے اور بیٹے کی بات چیخیں نکل رہی ہیں، تو یہ ایک محاورہ ہم نے اس کو ڈیسائیڈ کیا تھا۔ تو سبین آل اوور سچویشن آپ کے سامنے ہے۔ الحمدللہ میاں نواز شریف نے آ کے، اور ووٹرز بھی دیکھتا ہے کہ کون پاکستان کے لیے سٹینڈ کرتا ہے۔ آپ ماضی اٹھائے نا، آپ کسی بھی چیز کو اگر خریدنے بھی جائیں گی تو اچھے برانڈ پہ جائیں گی ڈیفینیٹلی، تو ماضی اٹھائے۔ ماضی میں یہ مطلب لاؤڈلی یہ بات بولتا ہوں ہمیشہ کہ پاکستان کے کسی کونے میں، کراچی سے سٹارٹ کرتے ہیں کشمور تک، کشمور سے سٹارٹ کرتے ہیں پنجاب، بلوچستان، KPK، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، 80% میرے قائد کی تختیاں لگی ہیں ہر منصوبے پہ، کیونکہ انہوں نے پاکستان کو ڈیلیور کیا ہے۔ اس میں سے 90% پروجیکٹس کمپلیٹ ہے، اور 10% ڈیفینیٹلی حکومت جاتی ہے تو وہ ڈیلیز ہو جاتے ہیں، معاملات ہو جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم اپنے ماضی کو دیکھتے ہوئے، اور نعیم اوان صاحب یہاں بیٹھے ہوئے میرے بھائی ہیں، میں ان سے ایک بات یہ ریکویسٹ کروں گا، کیا ان کے چیئرمین بلاول بھٹو یہ بات لاہور میں جا کے بول سکتے ہیں
کہ ہم لاہور کو کراچی جیسا بنا دیں گے. الحمدللہ ہم کراچی کی عوام کو یہ بات بول سکتے ہیں اور جلسوں میں بول سکتے ہیں, میٹنگز میں اپنے ووٹرز کو بول سکتے ہیں کہ ہم کراچی کو لاہور کی طرح بنا دیں گے, یا یہ بول سکتے ہیں کہ فیصل آباد کو حیدرآباد کی طرح بنا دیں گے. ہم یہ بات بول سکتے ہیں کہ ہم حیدرآباد کو فیصل آباد کی طرح بنا دیں گے. ہم سکھر کے لیے بھی یہ بات بول سکتے ہیں, ہم نوشیروں کے لیے بھی یہ بات بول سکتے ہیں, ہم میرپور خاص کے لیے بھی یہ بات بول سکتے ہیں. تو الحمدللہ ہمارا جو ایک کردار ہے نا, وہ اس کے, آپ کسی کی سی وی بھی لیتی ہیں نا تو اس کا ایکسپیرینس چیک کرتی ہیں اپنے ادارے میں اس کو لینے سے پہلے. تو ڈیفینیٹلی جس کا ایکسپیرینس اچھا ہوتا ہے, جس کی ویل نون پرسنالٹی ہوتی ہے, آپ اس کو پریفر کرتے ہیں. تو ہمیں ہمارا سی وی دیکھے, عوام ووٹر دیکھے, اور ہم تو یہ بولتے ہیں کہ ہمارا ماضی دیکھے, ہمارے کام دیکھیں. الحمدللہ ٹھیک. گوپال صاحب بھی میرے ساتھ ہیں. فاض صاحب ذرا تھوڑی دیر میرے ساتھ پروگرام میں رہی گا. گوپال صاحب, تاں کے بھی لگے تو لیول پلینگ فیلڈ جو پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری شکایت کندو تو رہے تو لیول پلینگ فیلڈ سبنی کے ایک جڑی نتھی ملے. نون لیگ کی طرف بالکل واضح انہن جو اشارو ہے. تاں کے لگے تو لیول پلینگ فیلڈ سبنی پارٹین کے ایک جڑی ملل ہے. ॾिसो मां त पहिरियां इहो चवंदुसि त हिन वक़्त जी जेका करंट सिचुएशन आहे, इहा जेका लेवल प्लेइंग फील्ड जी ॻाल्हि कई थी वञे, उन में त PTI जो हाल इहो आहे त तव्हां झंडो खणी रोड ते कोन था निकिरी सघो. हिकिड़ी त लेवल प्लेइंग फील्ड इहा असां ॾिसूं था त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बि वॾा सुठा सुठा जलसा जेके बि कंदी थी वठे, उन जे लाइ को बि जेको आहे सो कुझु कोन्हे को. नून लीग बि पंहिंजो जेको आहे बयानो जेको आहे सो खपाए थी. इन जे करे असल मसइलो इहो न आहे. ही मां सभिनी हिकिड़ी ॻाल्हि ॾिसो, असां एतिरो अवाम सिंध जो हुजे, पाकिस्तान जो अवाम हुजे, एतिरो बेवकूफ़ न आहे जेतिरो नून लीग ऐं पीपल्स पार्टी सदियुनि हिननि खां सालनि खां ठाहींदी, 30-35 सालनि खां हिननि असांजे अवाम खे बेवकूफ़ बणाईंदे बणाईंदे हेसी ताईं अची पहुता आहियूं. त ॻाल्हि इहा न आहे. लेविंग प्लेइंग फील्ड उन 16 महीना जी जेका मिक्स अचार वारी गवर्नमेंट हुई, उहा ॾाढी ज़बरदस्त लेविंग प्लेइंग फील्ड हुई. उन में हिननि पाण में वचन ऐं वाइदा कया हुया, ऐं कुझु उहे अञा ताईं जेको आहे इंटेक्ट आहिनि. मां तव्हांखे इहो बि चवां थो, उहे अञा इंटेक्ट आहिनि. हाणे सिर्फ़ु झगड़ो इहो आहे त जेको नून लीग हिकिड़ो असांखे जेको नारो लॻंदो हो त सिलेक्टेड, हाणे त सिलेक्टेड खां वधीक अलाए कहिड़े क़िस्म जो जेको आहे सो बीमार माण्हू सिधो थी अची हिते प्राइम मिनिस्टर अनाउंस थी चुको आहे. जेको असल में पीपल्स पार्टी जी हिन वक़्तु चीखूं निकितियूं आहिनि, उहे इन ते निकितियूं आहिनि त पहिरियां अनाउंस थी वियो प्राइम मिनिस्टर असां मरी वियासीं, हाणे त असांखे वोट ई कोन मिलंदा. छो त जॾहिं अहिड़ी सूरत हाल हुजे, ही आहे हाणे बि गठजोड़, पर हाणे इहो गठजोड़ इहो उन खां वधीक लेविंग प्लेइंग फील्ड मिले त हक़ीक़त आहे त बाप जंहिं महिल PP सां ॻाल्हाए थी त पोइ त ठीकु आहे, जेकॾहिं नून ॾे वेही हली त पोइ ठीकु कोन्हे. त इहा सिचुएशन इहा आहे. पर सच ॿुधायांव, इहा ॻाल्हि न आहे. हिन वक़्तु जेका ग्राउंड रियलिटीज़ आहिनि, उहे जेकॾहिं ही ॿई पॉलिटिकल पार्टियुनि खे मां इहो चैलेंज थो कयां, इहा लेविंग प्लेइंग फील्ड जेका तव्हां था चओ कॉन्स्टिट्यूशनली राइट बि आहे, त तव्हां ॿई पॉलिटिकल पार्टियूं इन ते त ॻाल्हायो न त लेविंग प्लेइंग फील्ड PTI खे बि ॾियो, त पोइ जेको आहे सो साफ़ शिफ़ाफ़ इलेक्शन जो जेको इनकाद आहे, पीपल्स पार्टी जेती असांखे नथी मिले. अच्छा, हा, मां उहो थो चवां त इहो इन जे करे हाणे इहो बि हिकिड़ो मन जेको आहे न, मन घड़त हिकिड़ो ग्राउंड आहे. इहो बि ग्राउंड आहे. तव्हां ॾिसंदव अॻिते हली शयूं जेको आहे क्लियर थींदियूं. इहो इन करे ग्राउंड थो ठाहियो वञे त पीपल्स पार्टी खे सोढ़ो कयो पियो वञे. हिते हिन में सिंध में हिकिड़ो नओं हिकिड़ो जेको मिक्स अचार जो हिकिड़ो पुराणो फार्मूलो मथां खां अचे पियो 13 पार्टियुनि खां पोइ हेॾे गुज़रंदो. हाणे पीपल्स पार्टी बि उन जो अताब थियण वारी आहे, तंहिं करे पीपल्स पार्टी बि चवे पई. पर हिन वक़्तु बि हिननि ॿिन्हिनि पॉलिटिकल पार्टी सां अवाम बिल्कुलु कोन्हे को. ऐं जेकॾहिं ही सम्झंदा त लेविंग प्लेइंग फील्ड हुजे, पोइ इहो PTI जे लाइ बि हुजे, त पोइ मुंहिंजे ख़्याल में सभु कुझु शयूं साम्हूं अची वेंदियूं त केरु इक़्तिदार में थो अचे ऐं केरु इक़्तिदार खां ॿाहिरि. ठीक. नईम साहब, गुफ्तगू आपने दोनों, इससे पहले फहद की सुनी और फिर मुमताज साहब की गुफ्तगू आपने सुनी. बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि अगर इलेक्शन लड़ना है तो इंतजामिया के जोर पर ना लड़ें. और उन्होंने बड़ी तनकीद की कि सियासी मंशूर पे जो इलेक्शन लड़ें, इसे अपनी सोच पर इलेक्शन लड़ें, अवाम को अपने साथ मिला के इलेक्शन लड़ें, वही इलेक्शन होगा, ना कि इंतजामिया की मदद से जो इलेक्शन लड़ा जाएगा. अगर आप देखें तो बिलावल के PK के जो है वो मुख्तलिफ जगहों पर जलसे कर रहे हैं, और इसी तरीके से अभी इंशाल्लाह ताला मज़ीद जो है वो बलूचिस्तान भी जाएंगे. ये वो जलसे हैं जो अवामी जलसे हैं, अवाम में जा रहे हैं, अवाम में बता रहे हैं कि हमने माजी के अंदर क्या किया और हम करने क्या जा रहे हैं. लेकिन मियाँ साहब से अगर कोई पूछे तो मियाँ साहब कहाँ गए थे, बताते हैं जी बलूचिस्तान गए थे. क्यों गए थे जी? 15 लोगों को अपनी पार्टी के अंदर शमूलियत इख्तियार कराने के लिए गए थे. बिल्कुल बाप पार्टी हमारे पास आई थी,
لیکن وہی کام کیا جو MKM نے کام کیا تھا. ہم نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, یہ پاسبل نہیں ہے. جو آپ نے طے کرنا ہے, جو فارمولہ آپ چاہتے ہو, یہ فارمولے پہ پاکستان پیپلز پارٹی تو آگے یہ نہیں بڑھ بات تو ہے سکتی. نا, جب آپ پارٹی پیپلز پارٹی کو ووٹ کرتی ہے تو پھر ٹھیک ہے, اگر کوئی دوسری جماعت, تو یہ تنقید تو جو کام آپ لوگوں نے کیا وہ آج نون لیگ کر رہی ہے. دیکھیں جمہوری روایات کو اگر قائم رکھتے ہوئے باپ پارٹی آگے بڑھتی ہے تو ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں, لیکن اگر وہ ان راستوں پہ جو ماضی کے جن راستوں کو انہوں نے اختیار کیا اور ہم نے ایک لوک لگا دیا تھا کہ ہم ان پارٹیوں کو ایک SOPs کے تحت اگر یہ آئیں گی تو ہم ان کے تحت ان کو اپنے ساتھ شامل کریں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں یہاں ہو یہ رہا ہے کہ نہ شہباز شریف کو پتا ہے کہ میاں صاحب کیا کر رہا ہے, نہ میاں صاحب کو پتا ہے کہ مریم کیا کر رہی ہے, نہ مریم کو پتا ہے کہ ان کی فیملی کے اندر ہو کیا رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میاں صاحب بالکل بیٹی کے ساتھ آئے تھے, اور آئے تھے صرف اس لیے نہیں آئے تھے کہ وہ یہاں کے جمہوریت کو جو ہے وہ آ کے فیس کرتے اور آ کے جو ہے وہ یہاں کے عوام کو آگے فیس کرتے. دیکھیں وہ یہاں آئے اور اس لیے آئے تھے کہ میاں صاحب نے, آپ کو یاد ہوگا کہ ایک اعلان کیا تھا تمام پارٹیوں میں بیٹھ کے کہ اگر آپ بڑھنا چاہتے ہیں آگے تو پھر آپ ایسے نہ بڑھیں نا کہ میاں صاحب بیٹھے ہوں برطانیہ کے اندر اور وہاں سے بیٹھ کے جو ہے وہ ٹویٹ کر لیں اور وہاں سے بیٹھ کے اعلانات کریں. ہاں گراؤنڈ پہ اتریں اور گراؤنڈ پہ اتر کے بتائیں ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں, ہم نے بھی جو ہے وہ جیلیں دیکھی ہیں. ایون ڈاکٹر عاصم کے اوپر الزام لگا, ڈاکٹر عاصم بیرون ملک تھا, اپنا زرداری صاحب نے کہا فیس کرو اپنے کیسز. پھر شرجیل پہ الزام تھا, انہوں نے کیسز آگے فیس کیے. 12 سالیں ہم نے جیلیں جو ہے وہ کاٹی, ہم نے کوڑے کھائے. ہم یہاں پر پلیٹلیٹس نیچے گرا کے ہم بھاگ نہیں گئے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ لاہور کے اندر ہم نے وہ کچھ کر دیا کہ ہم اگر کہتے ہیں کہ کراچی کی یہ بات اگر لاہور میں آ کے کریں تو بھائی میرے آج بھی لاہور سے آپ کی جتنا بیلٹ ہے, آپ کا سرائکی بیلٹ, میرا خیال ہے یہ کراچی جو ہے نا یہ غریب کی ماں تھی اور آج بھی غریب کی ماں ہے. یہ صوبہ سندھ کی کیپٹل ہے کراچی شہر. آج بھی آپ کے وہ شیشی اٹھا کے شام کو جو مالشی گھوم رہے ہوتے ہیں نا, میرے گھر 2 ماسی ہیں, وہ آپ ہی کے اس پنجاب صوبے سے آتی ہیں, اور پورے پنجاب کا جو آپ نے اٹھا کے لاہور پہ فنڈ لگایا, تو میں سمجھتا یہ ہوں کہ جو آپ نے ناانصافی پنجاب کے ساتھ کی وہ ناانصافی ابھی آپ کو الیکشن میں پتہ لگ بھی جائے گا. ابھی جتنے بھی ان کے جلسے ہوئے ہیں آپ کو میں ریکارڈ پہ آپ رکھیں کہ ابھی یہ جو آپ کی میاں صاحب کی جو پوری جماعت ہے اور ابھی بھی یو ٹرن لینے کے لیے جو ہے وہ کھڑی ہے, یہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ بات یہ ہے کہ ابھی ہم تیار نہیں ہے الیکشن کے لیے. اس کی وجہ کیا ہے, جیسے یہ جلسہ ختم کرتے ہیں نعرے آپ پیچھے دیکھیں نعرے کس کے لگ رہے ہیں, جی بھٹو کے نعرے لگ رہے ہیں یا PTI کے نعرے لگ رہے ہیں. اگر آپ انہی روایات کو آپ نے قائم رکھنا ہے کہ 2018 کے اندر جو روایات قائم ہوئی تھی, 2017 کے اندر ایک شخص جو ہے وہ مختلف اسپتالوں میں جا کے چندے مانگتا تھا, چیریٹی اکٹھی کرتا تھا, پھر 2018 کے اندر اس کو ملک کے اندر ایک وزیر اعظم بنا کے اس ملک کے اوپر مسلط کر دیا گیا. اگر آپ نے اسی طریقے سے اس ملک پہ مسلط ہونا ہے, انہی طاقتوں کے زور پر اگر آپ نے آنا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے پھر ہمیں ضرورت کیا ہے, پھر عمران خان زیادہ بہتر اچھا آدمی ہے, چلو کم سے کم, اور نہیں تو کم سے کم یہ ہے کہ وہ ان کے اشاروں پر چلتے پھرتے ہوئے کم سے کم ہاں تو کرتا ہے نا. آپ تو ہاں بھی نہیں کرو گے نہ بھی نہیں کرو گے, اور آج اتنا نقصان آپ نے اس ملک کو پہنچانا ہے. یہ میں سمجھتا ہی ہوں کہ ماضی کے اندر اتنا نقصان ملک کو کبھی بھی نہیں پہنچا. میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ جو ہے وہ مسلم لیگ نون جس نے ایک ووٹ کو عزت دینے کی بات کی تھی, اگر آپ اپنے نعرے پر آپ کھڑے, اپنے نعرے کے اوپر آپ موجود ہیں, تو عوام بھی آپ اجتماع کریں, عوام کے اندر جائیں اور بتائیں ہم نے پروگریس کیا کی تھی ماضی کے اندر. دو رائے نہیں ہے, ٹھیک ہے آپ نے اس روشنیاں اس ملک کو دی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ نے روڈوں کے جال بچائے, وہ بھی اس میں دو رائے نہیں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ نے امن و امان بحال کیا, لیکن یہ جو آپ نے اس ملک کو روشنیوں کا جو ہے روشنی بحال کی یا روڈوں کے جال بچھائے, تو مجھے کوئی بتایا کہ وہ پیسے رقم کیا وہ میاں صاحب نے گھر سے لگائی تھی, یہ عوامی رقم تھی, یہ عوام کا پیسہ تھا. یہ عوام کا پیسہ عوام کے اندر استعمال ہوا کہ نہ کہ میاں صاحب نے برطانیہ سے کوئی اپنی پراپرٹی سیل کر کے اس ملک کو کوئی ڈیلیور کیا. یہ وہ کام سارے جو لازمی سی بات ہے لیڈران کرتے ہیں, اور ہم نے مل کے جو ہے وہ PDM کا ساتھ دیا. اور آج PDM کے اندر صورتحال یہ ہے کہ میاں صاحب کی پارٹی کے اندر وہ سارے جتنے بھی ٹوٹی نل کے دروازے لوٹے جتنے PTI کے تھے نا, 80% اس وقت جو ہے وہ تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ جا رہے ہیں, اور اس طریقے سے ان کو ویلکم کیا جا رہا ہے کہ ان کے گلے کے اندر ماشاءاللہ سے جو ہے وہ مفلر اس طریقے سے ڈالا جا رہا ہے جیسے ماشاءاللہ سے جو ہے وہ کوئی بہت بڑا کارنامہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ نون لیگ نے کر دیا. بھائی اگر یہی کرنا تھا آپ نے تو نہ نعرے لگاتے, ایسی عوام کو بیوقوف بناتے رہے. تو آؤ جمہوریت کی بات کرو, آؤ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہو. آج اگر میں دعوے سے کہہ دوں اگر ایک میاں صاحب کا کیس قسم سے کھل جائے نا, آپ یقین کریں پھر پلیٹ کے نیچے ہو جائیں گے, پتہ لگ جائے گا ان کو. فہد گفتگو آپ نے سنی, ایک SOPs تھی, جیسا کہ نعیم صاحب نے کہا کہ 16 مہینے کی اگر اتحادی حکومت تھی تو اس میں کچھ SOPs طے کی گئی تھی.
جو ایسی جماعتیں ہیں جس میں MQM پاکستان ہے، باپ ہے، جو حکومت بنانے میں بڑا اپنا اہم رول ادا کرتی ہیں، تو ان کے حوالے سے کچھ SOPs طے کی گئی تھی جن کو فالو کرنا ضروری تھا، نون لیگ نہیں کر رہی. دیکھیں میرے بھائی بڑے میرے لیے قابل احترام ہیں اور انہوں نے الحمدللہ میرے قائد کے کام گنوائے کہ انہوں نے کیا کیا کام کیے پاکستان کے لیے. میاں نواز شریف نے ذرا یہ بلاول کے بھی 2 کام گنوا دیں تو میں ان کو سلوٹ بھی کروں گا, یا میں تو نہیں گنوا سکتا کیونکہ کام ہی نہیں ہے. تو ڈیفینیٹلی دیکھیں میری بات سنیں, عوام بے وقوف نہیں ہے, یہ بات میں آپ کو سب کو بتا دوں. عوام کو اس چیز کا اچھی طریقے سے پتا ہے کہ انہوں نے کراچی اور سندھ کا کیا حال کیا ہے. پچھلے 14 سال سے ان کا چیف منسٹر تھا. کراچی کے اندر آپ کو پانی نہیں مل سکا, سب چیزوں کو چھوڑ دیں, آج بھی ٹینکر لوگ ڈلواتے ہیں. سبین آپ بھی کراچی میں رہتی ہیں, شاید آپ بھی ٹینکر ڈلواتی ہوں, بالکل مجھے اس چیز کی نالج ہوگی. تو ڈیفینیٹلی دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ لا اینڈ آرڈر تک تو کراچی کا پولیس کے تھرو کنٹرول نہیں کر سکے, تو یہ کیا کریں گے کام. اور دوسری بات یہ کہ جہاں تک آپ نے بات کی 16 مہینے کا, تو ڈیفینیٹلی بلاول بھٹو جو ان کے چیئرمین ہیں وہ میرے حساب سے تو کبھی وزیر اعظم کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں, لیکن وہ وزیر خارجہ بھی ان کو میاں شہباز شریف نے, میاں نواز شریف نے بنایا اور اپنے ساتھ حکومت میں بٹھایا, اور ڈیفینیٹلی اس کے اندر بڑا ایک اچھا ان کے ساتھ کولیشن رہا. لیکن دیکھیں اب ہر پولیٹیکل پارٹی کا ایک اپنا اسٹانس ہوتا ہے, وہ الیکشن لڑنا چاہتی ہے. الحمدللہ ہم کراچی میں مضبوط ہیں, ہمارا ایک اچھا ووٹ بینک ہے. ماضی میں یہ نعیم اوان بھائی بھی ہماری پارٹی کا حصہ رہے ہیں, ان کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا بھی کراچی کے اندر ایک اسٹیک ہے. ہم نے بلدیات بھی نکالا, ایک اکثریت سیٹیں نکالی 15 میں, اور ابھی بھی نکالی ہیں. یہ جو میئر جو ان کے بنے ہوئے نا مرتضی وہاب, وہ الحمدللہ ہمارے 14 ووٹوں پہ میئر بنے ہوئے. یہ بھی نعیم بھائی کو اس بات کا پتہ ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کے اوپر بھی غور کر رہے ہیں کہ جنرل الیکشن کے بعد اس پہ بھی پارٹی کو ڈیسیجن لے گی تاکہ ان کو میئر کے لیے اپنی سیٹیں پوری کرنی پڑے. 83 اور 70 کا فرق آپ سب کو, آپ کے سب کے سامنے تھا کہ انہوں نے حافظ حفیظ الرحمان نے کتنے لیے تھے اور مرتضی وہاب نے کتنے لیے تھے. تو ڈیفینیٹلی وہ ایک جو پالیسی تھی اس وقت PDM کا حصہ تھے سب, تو ہمارے جو چیئرمین تھے انہوں نے ان کو ووٹ دیا, اور اب ہمارا آپس میں کولیشن نہیں ہے. اب ان کی چیخیں کیوں نکل رہی ہیں, کیونکہ ایک عوام میں لہر نواز شریف کی دوڑ گئی ہے, اور آج ان کو PTI اچھی لگ رہی ہے جس کو یہ ماضی میں گالیاں دیتے رہے ہیں, برا بھلا کہتے رہے ہیں, ساری چیزیں اس کے خلاف بولتے رہے ہیں. تو بھائی آپ الیکشن لڑیں اپنی. دیکھیں الیکشن سیاسی آدمی کیا کرتا ہے, ووٹ مانگنے جاتا ہے. آپ سبھی ٹاک شو کرتی ہیں, آپ کو سب اچھی طریقے سے پتا ہے. میں اگر کسی حلقے میں ووٹ مانگنے جاؤں گا تو میں وہاں جا کے یہ بولوں گا کہ میں یہ کر دوں گا, 14 سال سے میرا چیف منسٹر تھا, ہم پانی نہیں لا سکے, میں یہ کر دوں گا. الحمدللہ میں یہ جا کے بولوں گا کہ آپ مسلم لیگ نون کا ماضی دیکھیں. مسلم لیگ نون نے پاکستان کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ, لا اینڈ آرڈر پہ کتنا کام کیا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں یہ سہرا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان میں جب میں یہ بات اپنے منہ سے نہیں کہہ رہا, ہسٹری ہے, گوگل ہے, کتابیں ہیں, سب اٹھائیں, ساری چیزیں اٹھائیں. سینئر سیاستدان ہیں, ان سے پوچھیں, عوام سے پوچھیں. آج کراچی کو امن تو یہ دے نہیں سکے تھے, دہشت گردی سے پاک تو کرا نہیں سکے تھے. تو ڈیفینیٹلی جو بھی ہمیں MQM نے کانٹیکٹ کیا, ہم نے ان کے ساتھ کولیشن کریں گے انشاءاللہ, اور کراچی میں الیکشن لڑیں گے. ہر کسی کا اپنا اپنا اسٹیک ہوتا ہے, اور انشاءاللہ آپ کو ہم اب کراچی اور انٹیریئر سندھ میں, سبین میں آپ کو یہ پہلے خوشخبری دے دوں کہ انٹیریئر سندھ میں آپ دیکھ بھی رہی ہوں گی بیک ٹو بیک میٹنگز ہیں. ابھی بھی میں اسٹل ایک جگہ میٹنگ میں ہوں. بیک ٹو بیک ان کے الیکٹیبلز ہمیں اپروچ کر رہے ہیں اور جوائن کر رہے ہیں. ٹھیک گوپنگ صاحب, یہ تمام گھنوں ڈسوں پہ آسا ہن وقت جی چونڈوں 8 تاریخ تے ظاہر 8 فیبروری تے اناؤنسمنٹ تھی چکی ہے. جی چونڈوں ویجو اچن تھیوں مختلف پارٹیوں, ایون PTI ہوجے, پیپلز پارٹی ہوجے یا نون لیگ ہوجے, مانن جی جوڑ توڑ جو سلسلو تمام تیزی سے جاری ہے. ॾिसो न सभिनि जेके ॻाल्हियूं जेको आहे सो असांजे भाउ कयूं नून लीग जे लाइ. ॾिसो सिर्फ़ु नून लीग न आहे, हिन वक़्तु जेको आहे न, हिन वक़्तु जेके करंट सिचुएशन में जेके सहूलियतूं जेके मुहैया कयूं वञनि थियूं उहो सिर्फ़ु उन में वॾे में वॾी जेका जेके पावर चयो वञे थो, लेकिन पावर न आहे, उहा नून लीग आहे. हाणे ॾिसो न जंहिं महिल माण्हू इन तरीक़े सां उनखे फैसिलिटाइज़ कंदा त
त ॿियूं ॿ पॉलिटिकल पार्टियूं बि जेको आहे खुली वियूं आहिनि। हिकिड़ी जेको आहे सो पंजाब में नई पॉलिटिकल पार्टी जनम वरितो आहे ऐं ॿी जेको आहे सो KPK में नई पार्टी जनम वरितो आहे पार्लियामेंटनि जे हिसाब सां। हाणे ॻाल्हि इहा आहे त भई ॾिसो, ॻाल्हि इहा आहे त तव्हां पहिरियां त अवाम जी नब्ज़ त चेक कयो न, या तव्हां सिर्फ़ु इलेक्टेबल्स कोई कोन्हे। मां तव्हांखे हाणे जेको हक़ीक़त इहा आहे, इलेक्टेबल्स जो वोट जेकॾहिं माण्हू चवे थो त इलेक्टेबल जो घणो वोट आहे, त कल्ह बि हिकिड़े हंधि जेको आहे सो नून लीग हिकिड़ी जेको आहे सो चवनि था असां विकेट किराई आहे, उन विकेट जो वेचारी जो नवाब शाह में यूनियन काउंसिल जो चेयरमैन बि कोन्हे को। हाणे जिते जंहिं माण्हू जो चेयरमैन कोन्हे को उनखे तव्हां चओ था त विकेट तव्हां किराए छॾी। असां हाणे जेको आहे सो चवनि था भई तव्हां हिते कराची में जेकॾहिं ॾिसो था त कराची में वॾे में वॾो जेकॾहिं स्टेक आहे त उहो PTI जो आहे। वॾे में वॾो स्टेक जेकॾहिं हिन में बल्दियाती इलेक्शन में जेकॾहिं सेकंड नंबर ते जेकॾहिं पॉलिटिकल पार्टी आई, जीअं पीपल्स पार्टी त हाणे पंहिंजे तरीक़े सां हाणे त उहो त फर्स्ट ते अची वई, त 14 हुनजो ॻाल्हि त कनि था, पर जेके असांजूं 3 सीटूं खणी हेॾे होॾे खुर्द बुर्द करे छॾियूं, ॻाल्हि इहा न आहे। हाणे इन तरीक़े सां का बि शइ कोन थींदी। ऐं जेकॾहिं हिननि जो जेकॾहिं इहो बिल्कुलु सिलेक्टेड ऐं हिननि जो जेकॾहिं इहो माइंड आहे त इहो हाणे हिकिड़ी सोशल मीडिया ते हिकिड़ी वायरल थी आहे, हिकिड़ी जेको नून लीग जो हिकिड़ो माण्हू आहे उते जेको आहे सो को वोट घुरे थो, त उनखे उन्हनि जेको आहे सो ॾाढो जेको आहे सो आवाम उनजो जेको आहे सो इस्तसाल कयो आहे। ॻाल्हि इहा न आहे। हाणे अवाम जूं नब्ज़ुनि ते तव्हां हथु नथा रखी सघो। ॾिसो, तव्हांखे इहो मञणो पवंदो, लेवल प्लेइंग फील्ड जे जेकॾहिं अचो था त ॿिन्हिनि पॉलिटिकल पार्टियुनि खे इन ते अचणो पवंदो, न ई के वरी उन्हनि माण्हुनि खे जेको आहे सो त अब हमसे राब्ता कर रहे हैं और इधर हेॾे थी वेंदो, त पोइ राब्तनि जी कहाणी हितां शुरू नथी थिए। इहा 70 साल पुरानी कहाणी आहे, ॾाढी वॾी ॾुखी कहाणी आहे। नईम साहब, 18वीं तरमीम, इस हवाले से मैं फर्ज से भी तस्दीक चाहूंगी। मरियम औरंगजेब ने कहा कि हम 18वीं तरमीम के हवाले से नून लीग नहीं, ऐसा कोई तजवीज़ ज़ेर गौर कोई ऐसी बात नहीं है कि हम हुकूमत में आएंगे तो 18वीं तरमीम के हवाले से ये तजावीज़ या 18वीं तरमीम ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी का क्रेडिट है, तो इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात हैं? देखिए, 18वीं तरमीम जो ऐसे नहीं है कि एक बंद कमरे में डिसाइड कर दिया। पीपल्स पार्टी ने तमाम जमातों को जो है वो APC में बुलाया, तमाम जमातें मुश्तरका सारी कलामिया जारी हुआ, सब ने साइन किया और 18वीं तरमीम जो है वो अल्लाह का शुक्र है जब हमने दी तो 18वीं तरमीम का ही जो है वो क्रेडिट अगर बात करें तो मियाँ साहब जो है वो 2017 तक जो है वो इलेक्शन अपने खींच के ले गया, वरना मेरा ख्याल नहीं कि 2 साल 2.5 साल से ऊपर इनको ठहरने दिया जाता था। और 18वीं तरमीम तो की तरफ तो ये जा नहीं सकते। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि क्योंकि जैसे कि अभी फाज शफीक भाई ने कहा कि बिलावल भुट्टो साहब बताएं कि उनके पास क्या है बताने के लिए, तो मैं भाई को बताऊं कि 2018 के इलेक्शन के अंदर इस पूरे सिंध से ना इतना कुछ इन्होंने सिंध को डिलीवर किया, अमन व अमान कराची को दिया, कराची से 78% रेवेन्यू खींच के पंजाब पे ले जाने वाली पार्टी, और ये कहती है कि हमने सिंध को बड़ा कुछ किया लेकिन एक इनका MP कराची से लेकर कश्मीर तक नहीं निकला। ये इनकी प्रोग्रेस है पूरे सिंध के अंदर। बाकी रहा हमारे प्रोग्रेस की, तो मैं आपको बताऊं इस कराची की अभी मेरे भाई गोपान भाई बात कर रहे थे, 1978 के अंदर ना यहाँ अब्दुल सत्तार अगवानी साहब को यहाँ इस मुल्क के ऊपर जो है इस कराची को मुसल्लत किया था, जो कि जिसकी एक्सटेंशन की गई थी 92 के अंदर, और वो इस कराची का मेयर था। फिर 2002 के अंदर नेमतुल्ला साहब इस कराची के मेयर बने, और ये दोनों दौर वो थे जो जमहूरियत के नहीं आमरियत के दौर थे। कभी भी जमहूरियत के दौर के अंदर ये पार्टियां नहीं आती हैं, ना ये आई थी। इसी तरीके से कराची पर मुसल्लत की गई एक पार्टी, जो पार्टी कहती थी मैं पंजाब का सबसे बड़ा डाकू, दूर रहे हमसे, मैं चपड़ासी तुझे ना रखूं, दूर रहे, सिंध की सबसे बड़ी कराची की टारगेट किलर जमात, मैं सबसे इताअत करूंगा लेकिन मैं MKM से इताअत नहीं करूंगा। लेकिन कराची पे मुसल्लत किया गया। अब जाके मेयर डिप्टी मेयर कराची का है और हमें कुछ इख्तियारात मिले हैं। बाकी रहा जो ये कह रहे हैं ना हमारी 14 सीटों पर मेयर कराची बन गया, भाई मेरे आप अपनी 14 सीटें ले जाओ, आप ले जाकर अपने पास रख लो और फिर इलेक्शन करा लो उसके ऊपर। आप फिर से इलेक्शन कराओ और एक सीट पर 2 दफा इलेक्शन कराओ। आपको लग पता जाएगा कि कराची के अवाम जो है वो चाहती है कि आप कराची के अवाम आपसे लेगी। जो आप यहाँ से ले जाके पंजाब के ऊपर जो फंड आप डिलीवर करते रहे हो, वहाँ लाहौर के ऊपर आप ये कराची से रेवेन्यू निकाल के आप ये पूरे लाहौर का जितना जो है वो रेवेन्यू निकलता है ना, हमारे लालू खेत का इतना रेवेन्यू हमारा जो है ना, या जो है इलेक्ट्रॉनिक मार्केट का रेवेन्यू है। इनसे पूछो कि जो लगाया वो मियाँ, मैं फिर भी कह रहा हूँ कि मियाँ साहब ने अपनी जेब से क्या लगाया। अगर लगाया है तो कराची का पैसा लगाया, तो कराची भी क्या लगाया। एक जमात है 1100 रुपये देंगे,
फिर पता लगा जी हमारा एनएफसी की एक रकम निकलती थी 153 रुपए, हमने कहा भाई वही दे दो। फिर जी 200 अरब लगाएंगे, तो अरब ही लगते रहे सिर्फ ख्वाबों के अंदर। लेकिन अब जो है कराची के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मेट्रोपॉलिटन सिटी को अब लोग पहचानना शुरू हुआ है। अब पता लगा है कराची के अंदर कि कराची में क्या क्या डिलीवर हुआ है। लेकिन ये सारा काम था इख्तियार का। कराची के 40 एमपीओ में से ये भाई मेरा बैठा 28 एमपी लेके बैठा था। कराची के 21 एमएनओ में से 14 एमएनए लेके घूम रहे थे ये लोग। कराची के अंदर जो है वो सदर पाकिस्तान, गवर्नर इनका था, एमकेएम के सारे 4 चेयरमैन टाउन डिस्ट्रिक्टों के इनके थे, डिप्टी मेयर, मेयर कराची एमकेएम का था। ये पार्टियां दी हुई मुसरत कराची के ऊपर। अब कराची के अंदर ये बात सुना रहे हैं कि लाहौर को आप बताएं, कराची बना के दिखाएं। बताएंगे आपको इंशाल्लाह ताला। जितने बड़े प्यारे बड़े अस्पताल यहाँ कराची से लेकर कश्मीर तक मेरे भाई मौजूद है ना। ये बड़े इल्जाम थे कराची के अंदर जो है वो ट्रांसपोर्ट सर्विस नहीं मिलती। आप जाएं, आपको हर चीज मिलेगी, ट्रांसपोर्ट सर्विस भी मिलेगी, आपको ट्रांसपोर्ट भी मिलेगी। लेकिन अगर आपने चोर दरवाजे से आने की कोशिश की, डाका डालने की कोशिश की, जैसे 2018 के अंदर आपने डाका देखा, यहाँ पीटीआई ने जो है वो को डलवाया गया, तो मेरा ख्याल है मजम्मत भी करेंगे और इंशाल्लाह ताला जल्द एक तारीख जो है वो आगाज भी करेंगे और आपको बताएंगे कि आप किस रास्ते से आ रहे हैं। आपको और सारी आवाम को बताएंगे किस रास्ते से आप बहुत जो है वो शुक्रिया मुसरत आप होने आ रहे तीनों हैं मुल्क पे। मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का आपने आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नईम साहब आपका बहुत शुक्रिया, गोपाल साहब तव्हांजी वॾी महिरबानी। नाज़रीन अॼो के हॉट इशू प्रोग्राम जो वक़्तु पिण पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।